बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने और इन मुक़द्दस साआत में अल्लाह तबारक व तआला के इस फरमान को हम सामने रखें तो ये बात वाज़ेह हो जाती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करने वाला और अल्लाह के सामने झुक जाने वाला और अल्लाह से माफ़ी मांगने वाला वही कामयाब व कामरान है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कितनी नेमतें हैं हमारे ऊपर, उसमें सबसे बड़ी नेमत क्या है? अल्लाह का हमारे ऊपर सबसे बड़ा करम और एहसान क्या है? अल्लाह ने खुद कुरान करीम में इसको बयान किया है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला मिन अनफुसिहिम यत्लू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं मैंने तुम पर एहसान किया है। वो एहसान क्या है? अल्लाह का, जिसका हम सारी जिंदगी सजदा शुक्र में पड़े रहें तो उस एहसान का जवाब यानी उस एहसान का बदला नहीं चुका सकते। वो है कि हमें उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा किया है। हम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। ये सबसे बड़ा अल्लाह का एहसान है, जिसका शुक्र अगर कोई इंसान अपनी पैदाइश से अपनी मौत तक सजदे में पड़ा रहे और ये कहे अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्रुलिल्लाह, ए अल्लाह आपका, आपकी हमद, आपकी सना और आपका शुक्र, तो वो अदा नहीं होता। और कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने एक अपना वाज़ेह अपनी रहमत का और अपने करम और फजल का ऐलान फरमाया है कि लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें बहुत ज्यादा नवाज दूंगा। यानी जो बंदा जिस पर अल्लाह ने अपने इनामात किए, रिज़्क़ उसको दिया, औलाद दी, सेहत दी, उस पर अपने इनामात की बारिश की, उसको नमाज की तौफीक दी। बुजुर्ग कहते हैं कि अगर कोई शख्स नमाज अदा करता है और उसके बाद कहता है, ये सुन्नत भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि नमाज के बाद 3 बार अस्तग़फिरुल्लाह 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 कहे और ये कहे कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझे नमाज की तौफीक दी। तो जो इस्तिग़फ़ार पढ़ा वो जो भी नमाज के दौरान कोताहियाँ हुई इंशाअल्लाह उसकी वजह से माफ़ी हो जाएगी, और जो शुक्र अदा किया तो इसकी वजह से अगली नमाज की तौफीक पैदा हो जाएगी। इसी तरह औलाद की बात है, इसी तरह कारोबार की बात है। ये अल्लाह ने वाज़ेह ऐलान कर दिया कि लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले हम बने, ना कि हम उन लोगों में शामिल हो जाएं जो नाशुक्री करने वाले हैं। और नाशुक्री, अल्लाह ने सब कुछ दिया है फिर भी नाशुक्री कर रहा है। तो अल्लाह ने कुरान करीम में इसको इस तरह बयान किया है कि अगर मेरा शुक्र अदा करोगे बहुत ज़्यादा नवाज दूंगा। मैं इसको कहा करता हूँ कि तुम्हारी औकात से ज़्यादा रब तुम्हें दे देगा, तुम्हारी सोच से ज़्यादा दे देगा। बाज़ औक़ात हम कहते हैं ये मेरा तसव्वुर भी नहीं था, मिल गया, तुम्हारे तसव्वुर से भी ज़्यादा तुम्हें नवाज देगा। वलइन कफरतुम, और अगर नाशुक्री की, इन्न अज़ाबी लशदीद, मेरा अज़ाब कहा बहुत सख्त है। सब कुछ दिया है, सेहत भी दी है, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा भी किया है, औलाद भी दी है, रिज़्क़ भी दिया है, फिर भी नाशुक्री करता है, फिर भी नाफरमानियाँ करता है, फिर भी लोगों के ऊपर सख्ती करता है। याद रखिए ये रमज़ान का महीना है, इसमें सखावत, बुखल नहीं करना। मालिक अपने मुलाजिम पे, मुलाजिम अपने मालिक के साथ, हर कोई एक दूसरे के साथ अच्छा रवैया अपना ले। और कुछ नहीं तो रोज़ेदारों के रोज़े खुलवाए, पानी से खुलवा दें, अपने घरों में कुछ डिशें कम कर लें
اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں تیرے بندوں کے روزے کھلوا رہا ہوں، میں ان کے افطار کا اور ان کے سحر کا انتظام کر رہا ہوں۔ یاد رکھیے ہمیشہ اوپر دیکھنے کی بجائے، میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ جو پیدل چل رہا ہے اسے سائیکل والے کو دیکھے گا تو اسے پریشانی آ جائے گی۔ ہاں اگر سائیکل والا پیدل والے کو دیکھے گا تو کہے گا یا اللہ تیرا شکر ہے، وہ پیدل آ رہا ہے، میں تو سائیکل پہ ہوں۔ موٹر سائیکل والا سائیکل کو، گاڑی والا، یہ ساری ایک ترتیب ہے۔ ہمیشہ جب آپ نیچے دیکھیں گے تو دو چیزیں پیدا ہوں گی، ایک اللہ کا شکر اور ایک یہ احساس کہ اگر میں اس کی جگہ ہوتا تو آپ کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں کریں گے۔ تکبر کی جو ایک وبا آتی ہے اس سے آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ اور لیکن اگر تکبر کیا، اللہ کی ناشکری کی، لوگوں کا احساس ہی نہیں کیا، تو اللہ نے کہا وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم میری ناشکری کرو گے میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے، ہمیں شکر کرنے والا بنائے۔ اب رمضان آیا، ہمیں ہر لمحہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے پھر ایک بار اپنی رحمت والا مہینہ، قرآن کا مہینہ ہمیں عطا کیا۔ اور اگر رمضان آئے ہم روزہ بھی نہ رکھیں، تلاوت قرآن کریم بھی نہ کریں، رمضان کے آداب بھی پورے نہ کریں تو یہ ناشکری ہے۔ اور رمضان آیا، تیاری کی، اب رمضان کا روزہ ہے، افطاری ہے، سحر ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہے۔ یاد رکھیے قرآن کریم کی تلاوت رمضان المبارک میں یہ سب سے اہم عبادت ہے، فرض نمازوں کے بعد، روزے کے بعد۔ اپنے روزے کو قیمتی اگر بنانا ہے تو وہ قرآن کی تلاوت سے بنائیے، اللہ کے شکر سے بنائیے۔ اور جب آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے تو اس کی نعمتیں اور بڑھ جائیں گی۔ لیکن جب ناشکری کریں گے تو پھر ان عذابی لشدید، اللہ نے کہا ہے میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ اور اللہ کا شکر کیا ہے؟ ایک تو ہے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، سجدہ کرتا ہے۔ ایک ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کہ یا اللہ تو نے مجھے اتنا نوازا ہے، میں حسن سلوک کرتا ہوں، میں اچھے سلوک سے تیرے بندوں کے ساتھ پیش آتا ہوں۔ جیسا کہ قیامت میں ایک شخص کو لایا جائے گا، اللہ کہیں گے میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ ایک کو لایا جائے گا، اللہ کہیں گے میں بیمار تھا تو نے میری تیمارداری نہیں کی۔ ایک کو لایا جائے گا، اللہ فرمائیں گے میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا۔ یہ تینوں کہیں گے یا اللہ آپ تو رزاق ہیں، آپ تو شفا دینے والے ہیں، ہماری کیا حیثیت؟ اللہ فرمائیں گے میرا فلاں بندہ پیاسا تھا، میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو اس کو پانی پلاتا، اگر تو اس کو کھانا کھلاتا، اگر تو اس کی تیمارداری کو آتا تو مجھے وہاں پا لیتا۔ یاد رکھیے اللہ کو پانے کا راستہ بڑا آسان ہے، اللہ کو پانے کا راستہ بڑا آسان ہے، اور وہ اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم فرمائے، فضل فرمائے۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت تمام ہماری جائز حاجات کو پورا کر دے، ہر طرح کے فتنوں سے ہمیں محفوظ کر دے، اور ہمیں خیریں عطا فرما دے، ہمیں شر سے اور شرور سے پناہ دے رب کے دربار میں ہمیں ہر وقت ہر لمحہ اسی عاجزی کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرنا ہے کہ اے مالک الملک، ہم سے جو غلطیاں ہوئیں، کوتاہیاں ہوئیں، ہمیں معاف کر دے۔ رب العزت ہم سب پر اپنا رحم و کرم اور فضل فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔